बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मद। मैं हूं मोहम्मद जावेद राकीज़ार और आपको राकीज़ार उर्दू में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, तालिबान तकरीबन 90% से ज़्यादा अफ़गानिस्तान को फ़तह कर चुके हैं। पूरी दुनिया तालिबान की कायल हो चुकी है। इवन बहुत सारे ममालिक जो तालिबान को अपोज करते थे, उन्होंने यहाँ तक कहना शुरू कर दिया है कि तालिबान एक हकीकत है। तालिबान को पूरी दुनिया को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए और तालिबान को अपनी हुकूमत बनानी चाहिए कि इतनी बड़ी ताकत है कि उन्होंने दो सुपर पावर्स को, पहली रशिया और दूसरी अमेरिका, और उससे पहले ये तो अभी पिछले 50 सालों में दो सुपर पावर्स को शिकस्त दी, और उससे पहले बरतानिया को एक और सुपर पावर थी, उसको भी अफगानियों ने शिकस्त दी। तो तालिबान की ये जो फतूहात है ये इतनी अमेजिंग है कि इसको कंपेयर किया जा रहा है कि जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जर्मनी ने एक स्ट्रेटजी अडॉप्ट की थी, ब्लिट्ज़क्रेग स्ट्रेटजी, तो तालिबान को यही कहा जा रहा है कि तालिबान ब्लिट्ज़क्रेग स्ट्रेटजी के तहत आगे बढ़ते जा रहे हैं, पूरे अफगानिस्तान को उन पे कब्जा कर रहे हैं, उसको फतह कर रहे हैं। तो बेसिकली ब्लिट्ज़क्रेग स्ट्रेटजी है क्या? देखिए, दूसरी जंग अजीम जो कि 1939 से 1945 तक रही, उसमें जर्मनी ने ब्लिट्ज़क्रेग स्ट्रेटजी अडॉप्ट की। ये स्ट्रेटजी इतनी इफेक्टिव स्ट्रेटजी थी, इसको मिलिट्री डॉक्ट्रिन कहा जाता है। ये एक वॉरफेयर स्ट्रेटजी है। इसमें क्या होता है कि तूफान की तरह जर्मन फौजें तूफान की तरह आती थी, वेल इक्विप्ड होकर, पूरे असले के साथ, टैंकों की भरमार पूरी फौज लेकर आते थे। इसके अलावा उनको एयर सपोर्ट भी होती थी और दुश्मन पे इस तरह स्विफ्टली, बड़ी तेजी से हमला आवर होते थे कि दुश्मन को संभलने का मौका नहीं मिलता था और दुश्मन नाकाम हो जाता था। बेसिकली दूसरी जंग अजीम में हुआ ये था कि जर्मनी को लीड कर रहा था हिटलर की जो 1930 से 45 तक इसका पीरियड रहा, और ये एक डिक्टेटर था, आर्मी जर्नैल था। तो बेसिकली हिटलर ने 1933 में एक पार्टी बनाई थी जिसका नाम नाजी पार्टी था, जो कि जब भी हिटलर का नाम लिया जाता है तो नाजी जर्मन या नाजी पार्टी का नाम लिया जाता है, नेशनल सोशलिस्ट जर्मन वर्कर्स पार्टी। तो नेशनल का NA और सोशलिस्ट का SOCI, तो CI की बजाय ZI वो करते हैं जो जर्मन है, तो इसीलिए NAZI नाजी पार्टी, ये यही पार्टी थी, नेशनल सोशलिस्ट पार्टी, जिसको लीड कर रहा था हिटलर। और दूसरी जंग अजीम में दो पोल थे, यानी कि एक पोल में जर्मनी, जापान और इटली, ये मेन कंट्रीज थे, और दूसरी तरफ अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, रशिया, जो उस वक्त का USSR कहलाता था, सोवियत यूनियन, और कुछ हद तक चाइना भी था। तो ये दो पोल थे जिनकी आपस में जंग हो रही थी, सेकेंड वर्ल्ड वॉर। बेसिकली हिटलर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से बहुत डिसअपॉइंट था, बहुत डिप्रेसिव था, इनकी इकोनॉमी तबाह हो चुकी थी और ये मॉरली भी ये बहुत डाउन जा चुके थे। इसीलिए हिटलर ने दूसरी जंग अजीम में इनके WW2 में ब्लिट्ज़क्रेग स्ट्रेटजी को अडॉप्ट किया कि ये अपनी इतनी भरपूर तैयारी के साथ आते थे और पूरे मुल्क को पूरा फतह कर लेते थे। तो तालिबान की पॉलिसी भी बिल्कुल ब्लिट्ज़क्रेग स्ट्रेटजी की तरह है कि वो पूरे अफगानिस्तान को उन्होंने फतह कर लिया है तकरीबन। इससे पहले अमेरिका को शिकस्त देकर उसको निकाल दिया है। लेकिन हिटलर में और तालिबान में फ़र्क ये है कि तालिबान पीस प्रोसेस चाहते हैं। वो चाहते हैं कि उनका अफगानिस्तान सिर्फ उधर उनके लोग ही जिसको हुकूमत के लिए चुने बाई इलेक्शन, वो ही हुकूमत करें। इसके अलावा वो पीस चाहते हैं, वो अमन चाहते हैं, वो विजडम और हिकमत के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। आपको बताने का मकसद ये है कि तालिबान इस वक्त नाकाबिले शिकस्त एक ऐसी आर्मी बन चुके हैं कि जिनका अल्लाह पर भरोसा है। ग़ज़वा बदर 2 इन्होंने रिकॉल की है, जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
قیادت میں 313 مسلمانوں نے اپنے سے بڑی سپر پاور کو شکست دی۔ اسی طرح طالبان جن کا اللہ پہ توکل ہے اور انہوں نے امریکہ جیسی اتنی بڑی سپر پاور جس کا ڈیفنس بجٹ پوری دنیا کے ممالک کو ملایا جائے تو پھر بھی امریکہ کے ڈیفنس بجٹ کے برابر نہیں بنتا۔ امریکہ نے ڈیزی کٹر بم مارے ہوئے افغانستان میں، امریکہ نے اتنا ظلم کیا ہے افغانستان میں 9/11 کے بہانے پر، 9/11 کے ڈرامے پر افغانستان میں اتنا ظلم کیا، جس طرح اس نے عراق میں بھی اسی طرح ظلم کیا۔ عراق میں 2003 میں اس نے ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز نے امریکہ کو اور دوسرے ان کے الائز کو ان کو کہا کہ ادھر ویپنز آف میس ڈسٹرکشن ہیں، یعنی کہ کیمیائی ہتھیار ہیں جو کہ ہم پر چلائے جا سکتے ہیں، ہم محفوظ نہیں ہیں۔ اس لیے امریکہ اور اس کے الائز جس میں برطانیہ، فرانس اور بھی دوسری ایول پاورز، انہوں نے مل کر عراق کو تہس نہس کر دیا۔ صرف 3 ہفتوں میں only in 3 weeks عراق کو انہوں نے فتح کر لیا۔ اور اس کے بعد ٹونی بلیئر نے 2016 میں یہ کلیم کیا، انہوں نے ایکسیپٹ کیا تھا کہ ہم سے غلطی ہوئی، عراق میں کوئی ایسے ویپنز آف میس ڈسٹرکشن نہیں تھے، ادھر جو لوگ حملہ ہوا وہ بالکل غلط ہوا تھا۔ تو آپ اندازہ لگائیے عراق میں بھی امریکہ کے $2 ٹریلین خرچ ہوئے ہیں، اور ادھر پہلے 5 سالوں میں 2003 سے لے کر 2008 کے درمیان ایک اندازے کے مطابق جو رپورٹس ہیں وہ 10 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو شہید کیا۔ تو آپ اندازہ لگائیے ان سو کالڈ ڈیموکریٹک کنٹریز، امریکہ، برطانیہ، فرانس جیسے ایول پاورز کا، کہ انہوں نے لاکھوں لوگوں کو شہید کر دیا عراق میں، شام میں اور افغانستان میں، اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ان پر کوئی پابندیاں لگانے والا نہیں ہے۔ یہ قدرت کا نظام ہے کہ امریکہ آج اگر کسی سے ڈرتا ہے تو طالبان سے ڈرتا ہے، طالبان سے وہ ڈر کر دم دبا کر بھاگ گیا ہے۔ اور ہمیں حیرت ہوتی ہے بھارت کی دیدہ دلیری پر کہ بھارت اپنے آپ کو بہت چیمپئن سمجھ رہا ہے کہ وہ طالبان کو کنٹرول کر لے گا۔ بھارت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ بھارت ابھی اس قابل نہیں ہے، بھارت اس قابل نہیں ہے کہ وہ افغانستان کے طالبان جو کہ سپر پاور بن رہے ہیں، جو کہ بہت بڑی ایمرجنگ پاور ہے، ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اور بھارت کی کیا بات کرے کہ بھارت ہمیشہ اس جنگ میں، ہمیشہ اس کرکٹ کے میچ میں، ہمیشہ اس ہاکی کے میچ میں کھیلتا ہے جس میں اس کو ایشورنس دی جاتی ہے ان کے آقاؤں کی طرف سے کہ یہ میچ تم ہی جیتو گے۔ اس کی بہت ساری مثالیں ہیں۔ 1971 کی وار، اس کے آقاؤں نے، امریکہ، فرانس، برطانیہ، اسرائیل، انہوں نے یقین دلا دیا تھا کہ یہ جنگ تم ہی جیتو گے۔ تو ناظرین، آپ کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ طالبان ایک ناقابل شکست قوت بن چکے ہیں اللہ کے فضل سے، کیونکہ ان کا بھروسہ اللہ پر ہے۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ آئے، انہوں نے دیکھا اور فتح کر لیا، کہ پورا افغانستان فتح کر لیا۔ آخر پر ہم یہ کہیں گے کہ طالبان بلٹز کریگ اسٹریٹجی، بلٹز کا مطلب ہوتا ہے جرمن میں لائٹننگ، کریگ کا مطلب ہے وار، یعنی کہ روشنی کی رفتار والی جنگ، کہ وہ جرمن کی فوجیں روشنی کی رفتار کے ساتھ آگے بڑھتی تھی، آندھی اور طوفان سے بھی تیز آگے جاتی تھی۔ اور سیم طالبان بھی یہی کر رہے ہیں کہ وہ آندھی اور طوفان کی طرح آتے ہیں اور وہ قبضہ کر لیتے ہیں۔ ناظرین، آپ بھی نیچے کومنٹس میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا، آپ کی رائے ہمارے لیے بہت ویلیویبل ہے۔ تو اگلی ویڈیو تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔